औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइल्ड स्टोरीज़ के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शहबाज। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बनी इसराइल के शरीर लोगों का भी शुमार उन लोगों में होता है जिन्हें अल्लाह पाक ने बेशुमार नेमतें अता फरमाई थीं, मगर अफसोस इसके बावजूद उन्होंने अल्लाह पाक और उसके रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दिल खोल कर नाफरमानियाँ की, दिन रात गुनाहों में लगे रहे, जिसके नतीजे में इन पर तरह तरह के दर्दनाक अजाब आते रहे। जी हाँ, आज की वीडियो में हम फ़िरौनियों पर जो 5 अजाब नाज़िल हुए इसके बारे में वजाहत करेंगे। इससे पहले सुनने और देखने वालों से यही इल्तमास करूँगा कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा अजदा बनकर जादूगरों के सांबों को निगल गया तो जादूगर सजदे में गिरकर ईमान लाए, मगर फ़िरौन और उसके मतबईन ने अब भी ईमान कबूल नहीं किया, बल्कि फ़िरऔन का कुफ्र और उसकी सरकशी और ज़्यादा बढ़ गई और इसने बनी इसराइल के मोमिन और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दिल आज़ारी और इज़हार सानी में भरपूर कोशिश शुरू कर दी और तरह तरह से सताना शुरू कर दिया। फ़िरऔन के मज़ालिम से तंग दिल होकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदावंद कद्दूस के दरबार में इस तरह दुआ मांगी कि ऐ मेरे रब, फ़िरऔन ज़मीन में बहुत ही सरकश हो गया है और इसके कौम ने ऐश शिकनी की है, लिहाजा तो उन्हें ऐसे अजाबों में गिरफ्तार फरमा ले जो इनके लिए सजावार हो और मेरी कौम और बाद वालों के लिए इबरत हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के बाद अल्लाह ताला ने फ़िरऔनियों पर लगातार 5 अजाबों को मुसल्लत फरमा दिया। वो 5 अजाब ये हैं। पहला अजाब है तूफ़ान। नागहां एक इब्र आया और हर तरफ अंधेरा छा गया, फिर इंतहाई ज़ोरदार बारिश शुरू हो गई, यहाँ तक कि तूफ़ान आ गया और फ़िरौनियों के घरों में पानी भर गया और वो इसमें खड़े रह गए और पानी इनकी गर्दनों तक आ गया। इनमें से जो बैठा वो डूबकर हलाक हो गया, ना हिल सकते थे ना कोई काम कर सकते थे। इनकी खेतियाँ और बागात तूफ़ान के धारों से बर्बाद हो गए। हफ्ते से हफ्ते तक मुसलसल 7 रोज़ तक वो लोग इस मुसीबत में मुब्तला रहे और बावजूद ये कि बनी इसराइल के मकानात फ़िरऔनियों के घरों से मिले हुए थे, मगर बनी इसराइल के घरों में सैलाब का पानी नहीं आया और वो नहायत ही अमन और चैन के साथ अपने घरों में रहते थे। जब फ़िरौनियों को इस मुसीबत के बर्दाश्त करने की ताबो ताकत ना रही और वो बिल्कुल ही आजिज़ हो गए, तो इन लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया कि आप हमारे लिए दुआ फरमाइए कि ये मुसीबत टल जाए तो हम ईमान लाएंगे और बनी इसराइल को आपके पास भेज देंगे। चुनाचे आपने दुआ मांगी तो तूफ़ान की बला टल गई और ज़मीन में ऐसी सरसब्जी और शादाबी नमूदार हुई कि इससे पहले कभी भी देखने में ना आई थी। खेतियाँ बहुत शानदार हुईं और गलों और फलों की पैदावार बेशुमार हुई। ये देखकर फ़िरौनी कहने लगे कि तूफ़ान का पानी तो हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत का सामान था। फिर वो अपने अहद से फिर गए और ईमान नहीं लाए और फिर सरकशी और जुल्मों और सियान की गर्म बाजारी शुरू कर दी। 1 माह तक तो फ़िरौनी नहायत आफियत से रहे। फिर उन पर दूसरा अजाब हुआ। दूसरा अजाब थी टिड्डियों की शक्ल में। जब इनका कुफ्र तकब्बर और जुल्म सितम फिर बढ़ने लगा तो अल्लाह ताला ने अपने कहर व अजाब को टिड्डियों की शक्ल में भेज दिया कि चारों तरफ से टिड्डियों के झुंड आ गए जो इनकी खेतियों और बागों को, यहाँ तक कि इनके मकानों की लकड़ियों तक को खा गए और फ़िरऔनियों के घर में ये टिड्डियाँ भर गईं, जिससे इनका सांस लेना मुश्किल हो गया। मगर बनी इसराइल के मोमिनीन के खेत और बागात और मकानात इन टिड्डियों के जलगार से बिल्कुल महफूज रहे। यह देखकर फ़िरऔनियों को बड़ी इबरत हो गई और आकर इस अजाब से तंग आकर फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के आगे अहद किया कि आप इस अजाब के दफ़ा होने के लिए दुआ फरमा दें तो हम लोग ज़रूर ईमान लाएंगे और बनी इसराइल पर कोई जुल्म सितम ना करेंगे। चुनाचे आपकी दुआ से 7वें दिन ये अजाब भी टल गया और ये लोग फिर 1 माह तक नहायत ही आराम और राहत से रहे, लेकिन फिर अहद शिकनी की और ईमान नहीं लाए और फिर इन लोगों के कुफ्र और असियान और तुग़यान में फिर इजाफा होने लगा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और मोमिनीन को इज़ाएँ देने लगे और कहने लगे कि हमारी जो खेतियाँ और फल बच गए हैं वो हमारे लिए काफ़ी हैं, लिहाजा हम अपना दीन छोड़कर ईमान नहीं लाएंगे। फिर तीसरा अजाब घुन था। गर्ज 1 माह के बाद फिर इन लोगों पर कमल का अजाब मुसल्लत हो गया। बाद मुफस्सिरीन का बयान है कि घुन था जो इन फ़िरौनियों के अनाजों और फलों में लगकर तमाम गलों और मेवों को खा गया और बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया कि ये एक छोटा सा कीड़ा था जो खेतों के तमाम तैयार फसलों को चट कर गया और इनके कपड़ों में घुसकर इनके चमड़ों को काट काट कर इन्हें मुर्गे बिस्मिल की तरह तड़पाने लगा, यहाँ तक कि इनके सर के बालों, दाढ़ी, मूँछों, बनुओं, पलकों को चाट चाट कर और चेहरों को काट काट कर इन्हें चीचक ज़्यादा बना दिया।
یہ کیڑے ان کے کھانوں، پانیوں اور برتنوں میں گھسے پڑے تھے، جس سے یہ لوگ نہ کچھ کھا سکتے تھے، نہ کچھ پی سکتے تھے، نہ لمحہ بھر کے لیے سو سکتے تھے، یہاں تک کہ ایک ہفتہ میں اس قہر آسمانیوں بلائے ناگہانی سے بلا کر یہ لوگ چیخ پڑے اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حضور حاضر ہو کر درخواست کی اور ایمان لانے کا عہد وچن دینے لگے۔ چنانچہ آپ نے ان لوگوں کی بے قراری اور گریہ زاری پر رحم کھا کر دعا کر دی اور یہ عذاب بھی رفع دفع ہو گیا، لیکن فرعونیوں نے پھر اپنے عہد کو توڑ ڈالا اور پہلے سے بھی زیادہ ظلم و عدوان پر کمر بستہ ہو گئے۔ پھر 1 ماہ بعد ان لوگوں پر مینڈک کا عذاب نازل ہو گیا، جو ان پر چوتھا عذاب تھا۔ ان فرعونیوں کی بستیوں اور ان کے گھروں میں اچانک بے شمار مینڈک پیدا ہو گئے اور ان ظالموں کا یہ حال ہو گیا کہ جو آدمی جہاں بھی بیٹھتا اس کی مجلس میں ہزاروں مینڈک بھر جاتے تھے۔ کوئی آدمی بات کرنے یا کھانے کے لیے منہ کھولتا تو اس کے منہ میں مینڈک کود کود کر گھس جاتے۔ ہانڈیوں میں مینڈک، ان کے جسموں پر سینکڑوں مینڈک سوار رہتے۔ اٹھتے، بیٹھتے، لیٹتے، کسی حالت میں بھی مینڈکوں سے نجات نہیں ملتی تھی۔ اس عذاب سے فرعونی رو پڑے اور پھر روتے گڑ گڑاتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں دعا کی بھیک مانگنے کے لیے آئے اور بڑی بڑی قسمیں کھا کر عہد و پیمان کرنے لگے کہ ہم ضرور ایمان لائیں گے اور مومنین کو کبھی ایذا نہ دیں گے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے 7ویں دن یہ عذاب بھی اٹھا لیا گیا، مگر یہ مردود قوم راحت ملتے ہی اب پھر اپنا عہد توڑ کر اپنی پہلی خبیث حرکتوں میں مشغول ہو گئی۔ مومنین کو ستانے لگے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی توہین و بے ادبی کرنے لگے، تو پھر عذاب الہی نے ان ظالموں کو اپنی گرفت میں لے لیا اور ان لوگوں پر خون کا عذاب قہر الہی بن کر اتر پڑا، جو ان پر 5واں عذاب تھا۔ ایک دم بالکل اچانک ان لوگوں کے تمام کنوؤں اور نہروں کا پانی خون بن گیا، تو ان لوگوں نے فرعون سے فریاد کی تو اس سرکش نے کہا کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جادوگری اور نظر بندی ہے۔ یہ سن کر فرعونیوں نے کہا کہ یہ کیسی اور کہاں کی نظر بندی ہے کہ ہمارے کھانے پینے کے برتن خون سے بھرے پڑے ہیں اور مومنین پر اس کا ذرا بھی اثر نہیں۔ تو فرعون نے حکم دیا کہ فرعونی لوگ مومنین کے ساتھ ایک ہی برتن سے پانی نکالیں، مگر خدا کی شان کے مومنین اس برتن سے پانی نکالتے تھے تو نہایت ہی صاف شفاف اور شیریں پانی نکلتا، اور فرعونی جب اس برتن سے پانی نکالتے تو تازہ خالص خون نکلتا۔ یہاں تک کہ فرعونی لوگ پیاس سے بے قرار ہو کر مومنین کے پاس آئے اور کہا ہم دونوں ایک ہی برتن سے ایک ہی ساتھ منہ لگا کر دونوں پانی پیتے ہیں، مگر مومنین کے منہ سے جو جاتا وہ پانی ہوتا تھا اور فرعون والوں کے منہ میں جو جاتا وہ خون ہوتا۔ مجبور ہو کر فرعونی لوگ گھاس اور درختوں کے جڑیں اور چھالیں چبا چبا کر چوستے، مگر اس کی رطوبت بھی ان کے منہ میں جا کر خون بن جاتی تھی۔ الغرض فرعونیوں نے پھر گڑ گڑا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دعا کی، درخواست کی، تو آپ نے پیغمبرانہ رحم و کرم فرما کر پھر ان لوگوں کے لیے دعائے خیر فرما دی، تو 7ویں دن اس خونی عذاب کا سایہ بھی ان کے سروں سے اٹھا لیا گیا۔ الغرض ان سرکشوں پر مسلسل 5 عذاب آتے رہے اور ہر عذاب 7ویں دن ٹلتا رہا، اور ہر 2 عذابوں کے درمیان 1 ماہ کا فاصلہ ہوتا رہا، مگر فرعون اور فرعونیوں کے دلوں پر شقاوت و بدبختی کی ایسی مہر لگ چکی تھی کہ پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے اور کفر پر اڑے رہے اور ہر مرتبہ اپنا عہد توڑتے رہے، یہاں تک کہ اللہ کے قہر و عذاب کا آخری عذاب آ گیا کہ فرعون اور اس کے متبعین سب دریائے نیل میں غرق ہو کر ہلاک ہو گئے، اور ہمیشہ کے لیے خدا کی دنیا ان عہد شکنوں اور مردودوں سے پاک صاف ہو گئی، اور یہ لوگ دنیا سے اس طرح نیست و نابود کر دیے گئے کہ روئے زمین پر ان کی قبروں کا نشان بھی باقی نہیں رہ گیا۔ قرآن مجید نے ان مذکورہ بالا 5 عذابوں کی تصویر کشی ان الفاظ میں فرمائی ہے۔ سورہ الاعراف، رکوع نمبر 61، پارہ نمبر 9۔ ترجمہ: تو بھیجا ہم نے طوفان اور ٹڈی اور گھن یا کلنی یا جوئیں اور مینڈک اور خون، جدا جدا نشانیاں، تو انہوں نے تکبر کیا اور وہ فرعونی مجرم قوم تھی۔ اور جب ان پر عذاب پڑتا تو وہ کہتے اے موسیٰ ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کرو اس عہد کے سبب جو اس کے تمہارے پاس ہے، بے شک اگر تم ہم پر سے عذاب اٹھا دو گے تو ہم ضرور تم پر ایمان لائیں گے اور بنی اسرائیل کو تمہارے ساتھ کر دیں گے۔ اور پھر جب ہم ان سے عذاب اٹھا لیتے ایک مدت تک کے لیے جس مدت تک انہیں پہنچتا ہے، تبھی وہ پھر جاتے، تو ہم نے ان سے بدلہ لیا تو انہیں دریا میں ڈبو دیا، اس لیے کہ وہ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے اور ان سے غفلت برتتے تھے۔ معزز ناظرین، یہ تھے 5 عذاب جو فرعونیوں پر نازل ہوئے، جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار آئیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسے واقعات سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔